अस्सलाम वालेकुम माय ब्यूटीफुल पीपल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपकी परेशानियां दूर करे। आपको जैसे कि पता है, मैंने अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के बारे में एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम डेली कोई ना कोई पैगंबर अलैहिस्सलाम को डिस्कस करते हैं। आज जो हमारे पास पैगंबर अलैहिस्सलाम हैं वो हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बनाए पहले पैगंबर अलैहिस्सलाम हैं। ना सिर्फ वो पहले पैगंबर हैं बल्कि अल्लाह पाक ने जितने भी इंसान तश्कील किए वो सबसे पहले इंसान थे जो बनाए गए और फरिश्तों ने जिन्हें सजदा किया। आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा तो वो बिल्कुल तन तनहा अकेले थे। अल्लाह ताला ने उनके साथ के लिए अम्मा हवा अलैहिस्सलाम को बनाया। अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत सारी औलाद दी, बहुत औलाद दी, क्योंकि दुनिया और ज़िंदगी का आप कह लें कि स्टार्ट इसी से होना था। लेकिन सबसे पहले अल्लाह पाक ने उन्हें दो बेटे अता किए जिनका नाम हाबील और काबील था। हाबील जो था वो छोटा बेटा था और वो ये भेड़ बकरियां पालता था, जो मवेशी चराता था। और जो काबील था वो हाबील से बड़ा था और काबील क्या करता था कि वो खेतों में काम करता था। उस टाइम पे जो है ना, इस्लाम तो नहीं था लेकिन अल्लाह ताला की इबादत होती थी। तो उस टाइम पे ये रवाज था कि हर इंसान, जैसे हाबील और काबील हैं और तमाम जो इंसान और भी थे, ठीक है, जैसे जैसे नस्ल चली तो उनमें ये रवायत होती थी कि वो पहाड़ की एक चोटी पे अल्लाह ताला की ज़ात के लिए, अल्लाह ताला की खुशी के लिए एक नजराना ले जाते थे। और अगर आसमान से कोई कह लें कि कोई आग या कोई शोला या बिजली बरसती थी और वो चीज़ अगर जल जाती थी, चूँकि वो बहुत पुराना दौर था पहाड़ों का और बिल्कुल दुनिया वीरान थी, तो बिजली तूफान से अगर वो चीज़ जल जाती थी तो वो ये लोग ये समझते थे कि अल्लाह ताला ने हमारी इस नजराने को, इबादत को, सेक्रीफाइस को कबूल कर लिया है। अब ऐसा ही हुआ कि जो काबील था उसने एक बकरी, ठीक है, और हाबील ने, चूँकि वो जो हाबील था उसने एक जो है ना, क्योंकि वो काम करता था मवेशियों का, तो उसने एक बकरी ली। और जो काबील था उसके पास चूँकि था, वो किसान था, तो उसने कुछ ले ली अपनी फसलें और वो पहाड़ की चोटी पे दोनों भाई वो फसलें छोड़ आए। नेक्स्ट डे अभी वो जब जा ही रहे थे तो कुछ देर के बाद ही उन्होंने रास्ते में देखा कि बिजली एकदम से कड़की और जो हाबील की जो फसलें थी ना वो जल गईं, जिसकी वजह से ये इस बात का साइन था कि जो हाबील की जो सेक्रीफाइस है, कुर्बानी है, उसकी फसलें अल्लाह ताला ने कबूल कर ली हैं और अल्लाह ताला उससे नाराज़ नहीं है। जबकि अब काबील जो अपना बकरी का बच्चा या बकरी जो लेकर गया हुआ था दुम्बा, उस पे बकरी जो जो उस पे कह लें कि लाइटिंग नहीं पड़ी, जो इस बात का आपको साइन था कि काबील से अल्लाह ताला नाराज़ हैं। अब ये तो अल्लाह ताला ने एक साइन दिया, काबील ने इस बात को दिल से लगा लिया और वो अपने छोटे भाई हाबील से हसद करने लग गया। काबील ने जो है ना अपने भाई से बड़ी लड़ाई की, बड़ा हसद, बड़ी जेलसी की। जबकि छोटे भाई हाबील ने, वो बड़ा समझदार आदमी था, उसने अपने भाई को समझाया कि तुम अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचो। अगर तुम्हारा सेक्रीफाइस कबूल नहीं हुआ तो ये इस बात की अलामत है कि अल्लाह पाक तुमसे नाराज़ है, तुम अल्लाह से माफ़ी मांगो। बजाय इसके कि वो अल्लाह से तौबा करता, उसने अपने छोटे भाई हाबील को कत्ल कर दिया। जब उसने हाबील को कत्ल कर दिया तो उस वक़्त तो वो दुनिया का पहला कत्ल था। और कहते हैं कि हदीस की किताबों में ये भी आता है कि दुनिया में जितने कत्ल होंगे वो सारे, उसमें उस शख्स को तो गुनाह मिलेगा लेकिन उसके सर भी वो कत्ल जाएंगे जिसने दुनिया में खून का, कत्ल का जो निज़ाम है, जो ये गलत काम है जो उसने राइज किया। तो जब उसने कत्ल कर दिया भाई को, तो भाई की लाश वहाँ पड़ी थी। उसको समझ नहीं आ रहा था कि मैं अब इस लाश के साथ क्या करूँ, क्योंकि आज से पहले ना उसने खून देखा था, ना उसने कोई ऐसी हरकत की थी, ना देखी थी, ना सुनी थी। ये पहला कत्ल था जो रोए ज़मीन पे हुआ था। अचानक उसके सामने आसमान से एक परिंदा उतरा और उस परिंदे ने उसके सामने ज़मीन में मट्टी खोदना शुरू कर दी और उसको इस बात का साइन दिया कि अल्लाह ताला तुम्हें ये मशवरा दे रहे हैं कि तुमने ये जो कत्ल किया है, इस लाश को तुम इस ज़मीन में दफनाओ। जहाँ से इंसान की, आप कह सकते हैं कि जो दफनाने का मुसलमानों का अमल है वो भी स्टार्ट हुआ। फिर उसको समझ आई, लेकिन उसको बड़ा पछतावा हुआ कि मैंने इतनी गलत हरकत की है कि अल्लाह ताला एक परिंदे के ज़रिए मुझे नसीहत कर रहे हैं और मुझे फिर भी समझ नहीं आई। मेरा भाई भी मुझे समझाता रहा लेकिन मैंने इतनी गलत हरकत कर दी। उसे बड़ा पछतावा हुआ लेकिन अब वो कुछ नहीं कर सकता था। उसने अपने भाई को दफनाया। इसी वाक़ये के मुतल्लिक़ कुरान पाक में सूरत अल माइदा में अल्लाह ताला ने जो आयत है उसका तर्जुमा है कि एक इंसान को बचाना गोया तमाम इंसानियत को बचाना है और एक इंसान का कत्ल जो है वो तमाम इंसानियत का कत्ल है। अगर हम अपनी इस स्टोरी के जो पसे मंज़र में थोड़ा सा पीछे जाएं तो आपको ये भी पता होगा कि ये एक बड़ी कॉमन जो है ना हमारी स्टोरी है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम की।
کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بنایا، ٹھیک ہے، تو ان کے ساتھ کے لیے جب اللہ پاک نے اماں حوا علیہ السلام کو بھی بنایا تو وہ جنت کے باغوں میں رہتے تھے اور جنت کے پھل کھاتے تھے اور جنت کی زندگی انجوائے کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں منع کیا ہے کہ ایک خاص قسم کا درخت ہے وہ اس کے پاس نہیں جائیں گے، تو شیطان نے انہیں ورگلایا اور انہیں جو ہے نا بہانے سے پھسلایا کہ کہا کہ آپ اس درخت کا جو پھل ہے وہ آپ کھائیں، جس سے یہ ہوگا کہ آپ کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے، آپ کو کبھی کوئی تکلیف نہیں آئے گی۔ تو انسان خطا کا پتلا ہے، حالانکہ آدم علیہ السلام اور اماں حوا علیہ السلام پیغمبر ہیں اور اللہ کے پہلے برگزیدہ پیغمبر ہیں، اور تمام دنیا جو تمام پیغمبر علیہ السلام ہیں وہ سب انہی کی اولاد ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان کے واقعے سے اور حابیل اور قابیل کے واقعے سے ہمیں یہ میسج دیتے ہیں کہ انسان خطا کا پتلا ہے، کہ شیطان نے ان کو بھی ورگلایا، ان کو بہلا پھسلا کے، ٹھیک ہے، کہ جب اللہ تعالیٰ کا انہوں نے وہ پھل کھا لیا، اللہ تعالیٰ کا غصہ ان پہ آیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت سے جو ہے نا باہر کر دیا، وہ زمین پہ بھیج دیے گئے۔ کتنے سالوں کی انہوں نے کہہ لیں کہ توبہ کی، اللہ پاک تو پھر 70 ماہوں سے زیادہ محبت کرنے والا رب ہے، اللہ نے ان کو معاف کر دیا، کیونکہ اللہ کبھی بھی اپنے انسان کی تکلیف تو نہیں دیکھ سکتا، مشکل وقت ضرور آتا ہے لیکن اللہ اس کو کاٹنے کے لیے ہمیشہ تیار بیٹھا ہے، تو اللہ پاک نے وہ جو ہے نا ان کی بھی مشکل کاٹی، ان کو بھی معاف کر دیا۔ تو یہ حابیل اور قابیل کا جو واقعہ ہے، یہ آدم علیہ السلام اور اماں حوا علیہ السلام کا واقعہ ہے، یہ انسان کے لیے ایک بڑا امپورٹنٹ میسج ہے کہ ہمارے سے بہت دفعہ غلطیاں ہو جاتی ہیں، کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، اور انسان اس چیز پہ جو ہے نا اپنا مائنڈ میپ کر لیتا ہے کہ نہیں جی میں نے تو بڑے خطا کر لی ہیں، مجھے اب تو معافی نہیں ملے گی اور میرے لیے جنت کے دروازے بند ہو گئے ہیں، تو اب کوئی طریقہ نہیں ہے کہ میں واپس جو ہے نا نیکیوں کی طرف پلٹوں، اور وہ انسان پھر گناہ کرتا رہتا ہے اور کرتا رہتا ہے۔ بہت سے لوگوں سے کبھی بات چیت ہوتی ہے تو اکثر فرینڈس کا بھی مطلب کبھی کہہ لیں کہ کسی کی اسٹیٹمنٹ سننے کو مل جاتی ہے کہ ہم نے تو بڑے گناہ کیے ہیں، یا ہم سے اللہ تعالیٰ بہت ناراض ہے اور ہماری لائف میں تو کچھ اچھا نہیں ہو رہا۔ تو آدم علیہ السلام کا جو واقعہ ہے، آلدو وہ ایک سب سے برگزیدہ پیغمبر ہیں، ٹھیک ہے، تمام پیغمبر ان کے جو ہے نا اولاد ہیں اور ہم سب کے وہ والد اول ہیں، لیکن اللہ پاک نے ان سے خطا ہوئی، شیطان ان کو بھی شیطان نے بہلایا، شیطان ہمیں بھی بہلاتا ہے، تو ان کے واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے۔ پروفٹس کی سٹوریز میرا شیئر کرنے کا مقصد بھی یہ ہے، اور اللہ پاک نے بھی ہمیں اس لیے دکھائی ہیں کہ ہمارے لیے اللہ کا ڈائریکٹ میسج ہے، اللہ نے ہمیں ویسے نہیں آزمایا جیسے اپنے پیغمبروں کو آزمایا، تو ہمارے لیے میسج ہے کہ ہم اپنی ڈیلی لائف میں شیطان کے ساتھ وہ جنگ لڑیں، کوشش کریں جتنا بھی ہم کر سکتے ہیں، ہم پیغمبروں جیسی کوشش تو نہیں کر سکتے، وی کین ڈو اور لیول بیسٹ، ہم شیطان کو ہرا سکتے ہیں، اور ان دا اینڈ اللہ کے لیے، اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور جتنے ہمارے پروفٹ علیہ السلام ہیں ہم ان کے لیے، اپنے دین اسلام کے لیے، اپنی جو ہے نا جو روایات ہیں ان کو زندہ رکھیں، اور اس چیز میں نہ جائیں کہ لوگ کیا کہتے ہیں، دنیا کیا کہتی ہے۔ آج وہ شیطان ابلیس اپنی اصل حالت میں نہیں ہے جیسے وہ حضرت حوا علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کے پاس تھا، آج ابلیس ہے لیکن وہ ڈکے چھپے چیروں میں ہے، وہ ایسے ہمارے سامنے نہیں آ رہا اور ہمیں آ کے کہہ رہا ہے کہ آپ یہ کر لیں تو آپ وہ کر لیں۔ آج وہ ہمیں ڈفرینٹ طریقوں سے، ڈفرینٹ لوگوں سے، ڈفرینٹ سوشل میڈیا سے، ڈفرینٹ ویب سائٹ سے، اور سب سے بڑھ کے ڈفرینٹ پلاننگ کے تھرو وہ ہمیں ورگلاتا ہے کہ انسان کو گناہ کے بعد عقل آتی ہے کہ یار یہ میں نے کیا بلنڈر کیا ہے، کتنا بڑا میں نے گناہ کر دیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے جو دنیا کے حالات ہیں، آئے دن زلزلے، تباہیاں، استغفر اللہ، چائلڈ ابیوز، چائلڈ ریپ، دیر آر سو مینی تھنگز دیٹ آر ہارٹ رینچنگ، تو آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ پاک دنیا کے حال پہ رحم کھائے، ہم پہ رحم کھائے، اور صرف ہم پہ رحم تب ہی ہوگا کہ جب ہم اپنی حالت کو سدھاریں گے۔ تو آئی ہوپ یو لائک دا ویڈیو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ڈو تھمز اپ، اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، پیغمبر علیہ السلام کی زندگی کو اسٹڈی کیا کریں، ان کے بارے میں پڑھا کریں، کیونکہ ہماری میراث ہمارے انبیاء کرام علیہ السلام ہی ہیں۔ السلام علیکم۔